अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूँ नादिया नकी। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो टारगेटेड ऑपरेशन है उसमें रवां हफ्ते भी हमने कई तेज़ी देखी और इस टारगेटेड ऑपरेशन के नतीजे में जहाँ ख्वारिज को जहन्नुम वासिल किया गया, वहीं हमने देखा कि हमारे सिक्योरिटी एहलकारों का भी नुकसान हुआ। और गुज़िश्ता रोज़ इसी सूरत में नमाज जनाजा के लिए आपने देखा कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान वहाँ पर मौजूद थे, जहाँ पर 12 बहादुर सोल्जर्स की नमाज जनाजा भी पढ़ी गई और वहाँ पर एक आला सतह का इजलास भी हुआ और बड़ा दो टोक पैगाम वज़ीर आज़म की जानिब से अफ़गानिस्तान को दिया गया और कहा गया कि अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान और ख़वारिज में से किसी एक को चुनना होगा। आपको ये भी इल्म होगा कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात थोड़े बेहतर हो रहे थे, मुलाकातों का सिलसिला भी जारी, और इसके साथ साथ जो ट्राईलैटरल है जिसमें चाइना, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान हैं, वो मुलाकातें भी आपको याद होंगी, जिसके बाद ये उम्मीदें जागी कि हर सूरत अफ़गानिस्तान पूरी कोशिश करेगा कि उसकी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना किया जाए। जो सिक्योरिटी ज़राए हैं उनकी जानिब से काफ़ी चीज़ें जो हैं वो अब सामने आ रही हैं कि ये फितना उल ख़वारिज हिंदुस्तान स्पॉन्सर्ड हैं और इसमें लोकली जो लोग शामिल हैं उसके ऊपर भी बात की गई है। लेकिन इन तमाम उमूर पर कि खैबर पख्तूनख्वा के हालात किस हद तक ख़राब हैं, ऑपरेशंस किस हद तक ज़रूरी हैं, इस पर बनने के लिए वी हैव विद अस सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हैं फाउंडर खुरासान डायरी इफ्तिखार फिरदौस। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। इफ्तिखार, जो गुज़िश्ता रोज़ प्राइम मिनिस्टर ने अफ़गानिस्तान को वाज़ेह पैगाम भी दिया कि दे हैव टू चूज़ बिटवीन पाकिस्तान और ख़वारिज, ये काफ़ी एक मैं कहूँगी कि एक सख्त बयान भी है और बड़ा वाज़ेह बयान है। तो क्या आप समझते हैं कि अफ़गानिस्तान की जानिब से इतनी मुलाकातों और इतनी जो एक चीज़ है जिसके ऊपर हम बात करते आए हैं और इन ख़वारिज पे बात करते आए हैं, उस पर कोई खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं लिए जा रहे? नादिया, आई एग्री विथ यू टोटली 100% के उस तरह के इकदाम जो है वो नहीं हुए। और आपके पड़ोस में एक मुल्क है, बल्कि अफसोस की बात यह है कि जिस दिन ये सारा मामला हुआ उसी दिन पाकिस्तान ने जो दो क्लोज्ड बॉर्डर्स थे अफगानिस्तान के साथ, खरलाची और गुलाम खान, नॉर्थ वजीरिस्तान और कुरम में, वो खोल लिए थे क्योंकि ट्रेडर्स को दोनों साइड से काफ़ी हैवी नुकसान हो रहा था। और उसी सुबह जो है ये एम्बुश का अटैक हुआ साउथ वजीरिस्तान में, जिसमें ये शहादतें जो है वो हुई। लेकिन इसको देखने के दो तीन पहलू हैं। एक तो डिप्लोमेटिकली मेरे ख्याल में जो सिचुएशन बदली है, ग्लोबल सिचुएशन भी और लोकल सिचुएशन भी। हमने देखा कि जो कल का अटैक था उसके ऊपर टर्की, कतर और इवन सऊदी अरेबिया ने कॉन्डमनेशन की है। मुत्तहदा अरब जो अमीरात ने भी। जी बिल्कुल, यूएई ने पूरे ने वो किया, और कुवैत ने भी, बल्कि ऐसे ममालिक जिनको पहले कभी हमने इस जो टेररिज्म का आंसर है उसके ऊपर कभी बात करते हुए प्रोएक्टिवली नहीं देखा, उन्होंने भी कंडेम किया है। आज इतलात जो है वो ये हैं कि सुबह के टाइम पे भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने कुछ ऑपरेशंस जो है वो किए हैं, लेकिन डिप्लोमेटिक के चैनल्स से दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट सामने आई हैं। एक तो चूंकि दोहा डील का जो सारा खमियाजा था, वो अमेरिका के सर जो है वो जाता है। तो कल भी इसहाक डार साहब ने मार्को रूबियो के साथ, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, जी। इसी मामले से मिलजुल कर जो है वो बात की। और आज ये बात कंफर्म हुई है कि जो हमारे स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव भी हैं और प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट भी हैं, सादिक खान साहब, वो अफगानिस्तान जा रहे हैं ये पैगाम लेकर के अब ये फाइनल डिसीजन है, इसके बाद अगर कुछ होगा तो हम आएंगे इस जगह पर अटैक्स जो है वो करने के लिए, और कोई बायलैटरल जो है वो ट्रीटी वो फिर कोई किसी के जो है वो काम नहीं आएगी। सही। लेकिन इसके इम्प्लीकेशंस भी हैं, देखें। सिर्फ ये कह देना कि ऑपरेशंस इन चीज़ों का हल है, मेरे ख्याल में ये अनडिप्लोमेटिक है और अनस्टेट वर्दी भी है। ऑब्वियसली आप हर स्टेट को अपने एरिया के अंदर जो है ऐसे इकदाम जो है वो करने पड़ेंगे जिसके ज़रिए वो अपने आप को महफूज करे। तो वो पाकिस्तान की स्टेट तक है कि वो किस किस्म के काइनेटिक ऑपरेशंस जो है वो करते हैं इन एरियाज़ के अंदर। लेकिन अगर आपके पड़ोस के अंदर एक पूरी गवर्नमेंट हो जो एक इंसर्जेंसी को जो है वो सपोर्ट कर रही हो, तो ये बहुत मुश्किल बन जाता है। और सिर्फ अकेला पाकिस्तान का प्रॉब्लम नहीं, बल्कि पूरी दुनिया का प्रॉब्लम जो है वो बन जाता है, और रीजनल इंस्टेबिलिटी इससे काफ़ी ज़्यादा होगी। तो मेरे ख्याल में ये इतनी आसान सिचुएशन भी नहीं है जिस तरह हम समझते हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान का प्रॉब्लम है, इट्स बिकमिंग अ ग्लोबल प्रॉब्लम नाउ, ओके। कंसिडरिंग के जो यूएई के अंदर जो स्ट्राइक्स हुई और इसी तरह की क्रॉस बॉर्डर की स्ट्राइक्स, और फिर पाकिस्तान और इंडिया का
جو मामला हुआ, तो ये रीजनल इंस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है और मेरे ख्याल में इसकी कॉनोटेशंस जो हैं फिलहाल वो बहुत खतरनाक नजर आते हैं। ओके, तो इसका मतलब देखिए, क्योंकि भारत की मुलव्वस होने के तमाम तर शवाहिद भी मौजूद हैं, तो क्या समझा जाए इफ्तिखार कि क्या ये अफ़गान जो तालिबान की हुकूमत है अफ़गानिस्तान में, उनकी भी कंट्रोल के बाहर है? भारत इतना ज़्यादा अपना असर रसूख इस्तेमाल कर रहा है, या आप समझते हैं कि अगेन इट इज़ कंप्लेसेंसी? देखिए नादिया, एक तो बलूचिस्तान और केपी की सिचुएशन है और पाकिस्तान ने जो स्टैंड अब अपनाया है जाफर एक्सप्रेस के बाद, उसके अंदर जो है बीएलए और बाकी सारे जो नेक्ससेस हैं, उसका अफगान तालिबान के साथ जो उनका एक लॉजिस्टिकल अपना फ्रेमवर्क है जिसके जरिए वो पाकिस्तान के अंदर अटैक्स करते हैं, वो तो बहुत क्लियर है, जिसकी वजह से पाकिस्तान को एक डिप्लोमेटिक विन जो है वो हुई। इसके बाद का जो मामला है वो कुछ डॉसियर्स से रिलेटेड है ओके। और आपके तवसत से मैं ये बात जो है वो बता रहा हूँ कि कुछ शवाहिद हैं जो मांगे गए हैं कॉन्क्रीट लेवल पर, जो भारत के मतलब मुलविस होने के इन सारे मामलात के अंदर अफगानिस्तान में भी। और ऐसा भी नहीं कि ऐसा है नहीं, क्योंकि जंगियों का जो मेयार है वो बदल चुका है। हमने देखा इंडिया पाकिस्तान, फिर हमने देखा इजराइल और ईरान, ईरान। और फ़लस्तीन के अंदर तकरीबन पिछले 3-4 साल से जो है वो इजराइल लगा हुआ है, लेकिन उसको उस तरह सक्सेस नहीं मिली। तो दुनिया का जो मॉडल है ममालिक को जो है वो कमज़ोर करने का, वो अब प्रॉक्सी मॉडल्स के अंदर जो है वो शिफ्ट हो गए हैं। और अगर आप स्टैटिस्टिकली भी देखें और मैप के ऊपर भी देखें, तो जो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दों की प्रेजेंस है वो उन्हीं रूट्स के ऊपर जो है वो आती है जो हमारे इकोनॉमिक वाइटैलिटी के लिए जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो उसे शोभा जो है वो यही नज़र आता है कि ये सारे प्रॉक्सीज के तौर पर जो है वो इस्तेमाल हो रहे हैं इंस्टेबिलिटी के लिए। इन लार्जर फ्रेमवर्क अगर आप देख लें तो मेरे ख्याल में अफगानिस्तान के अंदर और अफगानिस्तान की हुकूमत को ये एक दो टोक पैगाम जो है वो देना चाहिए। और वो ये मैं जज्बाती तौर पे नहीं कह रहा, ना कोई सही। पॉलिटिकल तौर पर जो है ये बात कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप स्टैटिस्टिकली देख लें, इंडिया ने आपके मुल्क के अंदर जो है वो इंटरवेंशन की तो आपने उसको जवाब दिया और एक पूरा जो है बयानिया भी बनाया और आपको ग्लोबली एक जो है पॉलिटिकल और मिलिट्री जो है वो डिप्लोमेसी के थ्रू जो है एक ओहदा जो है वो मिला इन टर्म्स ऑफ योर कैपेसिटी। राइट। लेकिन उन कैजुअलिटीज को देखें और जो अफगानिस्तान की साइड से पाकिस्तान के अंदर डेली बेसिस पे हो रही हैं। आज जब हम बात कर रहे हैं, अगर हम 8 महीने के स्टेटिस्टिक्स निकाल लें तो तकरीबन 450 जो है वो अमवात हैं, जिसमें मेजॉरिटी लेवल पर वो अमवात हैं जिसमें ज्यादातर सिक्योरिटी फोर्सेस की है। तो कौन सा मुल्क ये बर्दाश्त करता है कि रोजाना 12-13 या ऐसे दिन भी हैं जिसमें 40-45 जो है आप अपने सिक्योरिटी फोर्सेस की लाशें उठाएंगे? तो मेरे ख्याल में इट्स अबाउट टाइम टू मेक अ डिसीजन। अब वो डिसीजन क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन उसके काउंटर्स जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बहुत क्लियर है कि शायद अफगानिस्तान के साथ हमारे वो रिलेशनशिप्स ना रहे जो हम चाहते थे। अच्छा, ठीक है, एक तो वो है, लेकिन अंदरूनी मामला देखिए, पूरा सूबा जो है वो जाहिर है कि इसकी लपेट में है। और खैबर पख्तूनख्वा के जो मजमूई तौर पर अगर हालात का जिक्र किया जाए तो वो उसमें जितने लोगों से बात किया जाए वो यही कहते हैं कि बहुत ख़राब होते जा रहे हैं हालात। ऐसे में खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है, अब वो जिस पार्टी की हुकूमत है, उनके चेयरमैन ने तो कह दिया है, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने, कि इस ऑपरेशन को फौरी तौर पर रोका जाए। अब मुझे ये बताइएगा कि वेयर इज़ द गवर्नमेंट राइट नाउ खैबर पख्तूनख्वा की? वो तो हमें नज़र नहीं आ रही, उनके कोई बयान नज़र नहीं आ रहे। देखें, गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा की अगर बात करें, मैं चूंकि गवर्नेंस कवर नहीं करता, लेकिन जो मैं शहर का एक रिहायशी भी हूँ और देखता हूँ कि जो शहर का पेशावर के हालात हो गए या इस सूबे के हालात हो गए या जो लोगों के इश्यूज हैं वो तो अनएड्रेस्ड हैं। लेकिन अगर हम लेजिस्लेटिव साइड पे देखें, असेंबली का रोल देखें, पॉलिटिशियंस का रोल देखें और फिर दहशतगर्दी का जो एक आंसर है उसको देखें, मेरे ख्याल में जिस मुल्क के अंदर इतना बड़ा डिवाइड हो कि एक पूरा जो मुल्क है, गवर्नमेंट है, उसकी इंस्टीट्यूशंस हैं, वो कह रहे हैं कि ऑपरेशंस की तो ज़रूरत है ही, क्योंकि स्टेट ने अपनी रिट जो है वो इस्टेब्लिश करनी है। लेकिन उसके बरक्स जिस पार्टी के लीडर जो है वो उस सूबे के अंदर जहाँ पर ये सिचुएशन है और वो खुल के कह रहे हैं कि ऑपरेशंस जो है वो नहीं करना चाहिए, तो इसमें तो कोई सेम्बलेंस या सिनर्जी वाली बात ही नहीं है, बल्कि ये दो ऑपोजिट डायरेक्शंस के अंदर है। राइट। और अब फिर अगर इससे फिर क्या इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में आप समझते हैं कि मुश्किलात होती हैं? सिर्फ मुश्किलात नहीं होती, बल्कि देखें, अगर
बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद जो केपी की गवर्नमेंट है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जो है बहुत सारे काम जो है वो करती है, लेकिन उसके ऑप्टिक्स ऐसे नज़र आते हैं कि वो मुखालिफ हैं एक दूसरे के। और पीटीआई के अंदर आज भी, बल्कि पिछले 2 दिन से अंदर, ये बहुत बड़ी डिबेट जो है वो चल चुकी है। लेकिन मेरा मानना ये है कि मामलात चाहे अंदरूने खाना जैसे भी हों, लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन है जिसमें पब्लिक के रिप्रेजेंटेटिव्स वो स्टेट का जो बयानिया है उसके मुखालिफ जाते हैं, तो जो पब्लिक है वो ये समझती है कि सूबे के अंदर जो फेडरेशन है वो मुदाखलत करने की भी कोशिश कर रही है, और चूंकि सूबा उनका है, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स ये नहीं चाहते, तो शायद ये फोर्सिबली ये काम जो है वो करा रहे हैं, जिसकी वजह से ऑपरेशंस करने के अंदर बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। और ये बात आप कहना, मेरे ख्याल में अब कोई ढकी चुकी बात तो है ही नहीं। जो फौज है उसको मोरद इल्ज़ाम जो है वो ठहराया जाता है ऐसी सिचुएशन के अंदर, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो आकर उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए जो है वो आते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है, उसको रिजॉल्व किए बगैर दहशतगर्दी लोकली जो है वो कंट्रोल करना वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, शायद उसमें हम कोई मेजर शिफ्ट्स देखें, लेकिन अगर वो पॉलिसी डिसीजंस ले लिए जाएं। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तिखार फिरदौस साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के एक वक्त हुआ है एक ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ होंगे सियासत पर भी तज्ज़िया करने के लिए सीनियर तज्ज़िया निगार होंगे, और ये जो सारे मामलात जो इफ्तिखार फिरदौस साहब ने एक सूबे के हवाले से इस वक्त जिक्र किया है उस पर भी बात करेंगे। वेलकम बैक। अब ये जो पूरी सिचुएशन हमने खैबर पख्तूनख्वा की अभी ब्रेक से पहले डिस्कस की, इस पर भी सियासी तज्ज़िया कराना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जो सूबे के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर साहब, उन पर एक तरह से तनकीद हो रही है कि चीफ़ एग्जीक्यूटिव होने के बावजूद भी वो कहीं नज़र नहीं आ रहे, और दूसरी जानिब इमरान खान साहब के बयानात भी सबके सामने हैं। मैं अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ हैं आमिर इलियास राना साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार, और उनके साथ हैं मज़हर अब्बास साहब, वो भी सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार, जो इस पूरी सिचुएशन को अच्छी तरह से समझ भी रहे हैं और सियासी तौर पर क्या नुकसानात और क्या फ़ायदे हो रहे हैं इस पर बात किए जाएंगे। आमिर इलियास राना साहब ये फरमाइएगा कि जो कुछ हमने कल देखा, और गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म भी मौजूद थे बनू में, और फील्ड मार्शल साहब भी मौजूद थे वहाँ बनू में, नमाज जनाजा भी हुई, उसके बाद डिस्कशन भी हुआ, बयान भी आया, लेकिन कहीं भी हमने सूबे के वज़ीर आला यानी अली अमीन गंडापुर साहब को इस पूरे सिनेरियो में ना देखा है, ना उनका कोई बयान सुनने में आया है। बावजूद इसके कि हम ये भी देख रहे हैं कि इस मरतबा कंडेमनेशन ऑन द मिलिट्री कॉन्वॉय न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर तो होती ही है, बल्कि कतर की जानिब से, सऊदी अरेबिया की जानिब से, तुर्की और यूएई ने भी इसको कंडेम किया है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस पूरी चीफ एग्जीक्यूटिव के ओहदे को जो है, या अपनी जो हिदायत मिली उनको इमरान खान साहब की जानिब से, उसको तरजीह दे रहे हैं ओवर द ऑफिस ऑफ द चीफ एग्जीक्यूटिव? देखिए, उनके लिए ना बहुत मुश्किल सिचुएशन बन गई है कि आज मैं देख रहा था बैरिस्टर गौर और असद कैसर साहब ने ट्वीट करके इस वाक़े पे मजम्मत भी की है, बात भी की है, और चीफ मिनिस्टर का वहाँ ना आना, जनाजे पे मिलना, जाहिर है कि ये बुनियादी तौर पे अगर फौज के कानवाय पे हमला हो, फौजियों पे हमला हो, लेकिन सूबे के अंदर अमलदारी तो उनकी है ना बहैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव, तो लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर सबसे बुनियादी जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की होती है। और पहले तो ये कहते थे कि जी मैं पिछले 10 साल का बिल्कुल जिम्मेदार नहीं हूँ, जो पीटीआई की 2 हुकूमतें गुजरी हैं, मैं सिर्फ अपना जवाब दूंगा। लेकिन अब जब अपना भी 1.5 साल हो गया और सीटीडी की कारकर्दगी जो है उसमें सिवाय पैसे खर्च करने के कुछ भी अमली तौर पे नहीं है। अली अमीन गंडापुर एक दफ़ा सूबाई वजीर, एक दफ़ा वफाकी वजीर और तीसरी दफ़ा वजीर आला हैं। उनके अपने सूबे के जो उनका अपना ज़िला है डेरा इस्माइल खान, वो भी शाम को मौलाना फजलुर रहमान समेत सब बताते हैं हालात क्या हैं कि वो हकला इंटरचेंज पे, मोटरवे पे लोग आ जाते हैं तालिबान के घूमते फिरते हुए। तो जब ये इस तरह की बात करें तो इनके लिए फंस गए हैं इमरान खान साहब की वजह से। एक तरफ वो कह रहे हैं कि ये ऑपरेशन बंद करो, दूसरी तरफ टेररिस्ट जो हैं वो बेपनाह कार्रवाइयां शुरू कर चुके हुए हैं। बिल्कुल फितरतुल हिंदुस्तान कहें, ख्वारजी कहें कि वो दर्जनों के हिसाब से निकलते हैं अफगानिस्तान के बॉर्डर से। और ऐसे मौके पे जब स्टेट का एक फैसला प्राइम मिनिस्टर अनाउंस कर रहे हैं कि अफगान अबूरी हुकूमत को भी तय करना होगा कि वो पाकिस्तान के साथ चलेगी या टीटीपी के साथ चलेगी। जी बिल्कुल। अब अभी मुझे नहीं पता कि वो कहाँ खड़े होंगे। आमिर इलियास राना साहब, मैं यही बात मजहर साहब की तरफ भी लेकर चलती हूँ। मजहर साहब, सूबे में जो हालात हैं खैबर पख्तूनख्वा के,
اور جس طرح سے ٹارگیٹڈ آپریشنز ہو رہے ہیں، حکومت یہ کہتی ہے کہ تحریک انصاف کی 12 سال کی وہاں حکومت ہے، کیا اب بھی ان کو کنونس کرنا پڑے گا کہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن کتنا ضروری ہے؟ جبکہ تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور کو ملنے کی اجازت دے دی جائے تو وہ جا کر بہتر طور پر بتا سکیں گے عمران خان صاحب کو کہ حالات ہیں کیا۔ جی دیکھیں، خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو، یہ دونوں ہمارے صوبے جو ہیں یہ اس وقت بہت متاثر ہیں اس حوالے سے۔ اور خیبر پختونخوا ظاہر ہے، آپ یوں اگر ہم بہت ہی بڑے کینوس میں دیکھ لیں تو پہلی افغان جنگ کے بعد سے ہی متاثر ہے وہ۔ اب اس وقت ظاہر ہے اس وقت اس کی نوعیت بالکل مختلف تھی۔ پہلی افغان جنگ کے وقت تو نوعیت یہ تھی کہ ہم افغانستان میں جہاد کر رہے تھے، اور آج نوعیت یہ ہے کہ ہمیں افغانستان سے خطرہ ہے کہ افغانستان جو ہے وہاں سے دہشت گردی ہو رہی ہے۔ اور ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اس میں بالکل اصل چیز جو لفظ آپریشن ہے اس سے بہت سے لوگ جو ہے ان کے ذہن میں مختلف خیالات آتے ہیں، اور ایک چیز ہوتی ہے کہ ٹارگیٹڈ کارروائی کی جائے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو تحریک انصاف کے بانی ہیں عمران خان، ان کا پہلے دن سے اس آپریشن کے حوالے سے، میں جب آپریشن کہہ رہا ہوں تو یہ جب جنوبی وزیرستان یا مالاکنڈ یا شمالی وزیرستان میں آپریشن کی بات ہوتی تھی تو وہ ان کا موقف ہمیشہ یہ رہتا تھا کہ یہ آپریشن جو ہے یہ سود مند ثابت نہیں ہوگا اور اس کے رد عمل کے طور پہ لڑائی اور بڑھے گی۔ تو وہ اس کے ہمیشہ سے مخالف رہے ہیں، اس حد تک کہ انہوں نے جب 2013-14 میں بھی آپریشن کی صورتحال پیدا ہوئی تھی تو نواز شریف صاحب کو باقاعدہ عمران خان صاحب کے پاس بھیجا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ اگر آپ آپریشن کی حمایت نہیں کر سکتے تو مخالفت بھی نہ کریں۔ لیکن جب آرمی پبلک اسکول والا واقعہ ہوا اس کے بعد سے عمران خان صاحب کے رویے میں کچھ تبدیلی آئی۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور صاحب کو اس حوالے سے عمران خان صاحب کے پاس بھیجا جائے اس وعدے سے کہ صورتحال ایسی ہو گئی ہے، اور بات چیت کس سے کی جائے، یعنی وہ ہمیشہ بات چیت کی بات کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ 2013 میں نواز شریف صاحب نے یہ آپشن بھی اڈاپٹ کیا تھا اور تحریک طالبان سے باقاعدہ ایک مذاکراتی کمیٹی بنائی گئی تھی جس سے مذاکرات کیے تھے جو کہ کامیاب نہیں ہوئے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو اڈیالہ بھیج کر ان کو بریف کرانے کے بعد وہ کچھ مختلف فیصلہ لے سکتے ہیں؟ آپ نے رٹ تو دیکھ لی کہ کیا ہے، خوارج کس طرح سے اب مویشی بھی لے کر جا رہے ہیں، ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، وہ سوشل میڈیا پر وائرل کر رہے ہیں، تو حالات تو بہت خراب ہیں۔ نہیں، حالات تو وہاں میں نے جس طرح کہا نا کہ جو سابقہ فاٹا ہے، دیکھیے جب سابقہ فاٹا کو مرج کیا گیا تھا اس وقت یہ بھی بات کی گئی تھی کہ آپ ادھر جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کیا کیا چیزیں کرتی ہیں، ہم وہ ان میں سے بے شمار چیزیں نہیں کر سکے۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے اس میں خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ جب وفاقی حکومت کوئی گفتگو کرتی ہے تو وفاقی حکومت کا سٹانس جو ہے اس میں ٹون زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر وہ نظر آتا ہے وہ سارا الزام اٹھا کے ان پہ ڈھر دیتے ہیں، حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ چاہے تحریک طالبان کے خلاف لڑائی ہو، القاعدہ کے خلاف لڑائی ہو، اس لڑائی کے فیصلہ جو ہے وہ حکومتیں کم کرتی ہیں اور ہماری جو ہے وہ سیکورٹی ادارے جو ہے وہ زیادہ فیصلہ کرتے ہیں اس حوالے سے۔ صحیح، میرا خیال ہے اگر کوشش کی جائے اور دیکھ لیا جائے تو اس میں حرج کیا ہے؟ میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک ملاقات یا دو ملاقاتوں میں حرج کیا ہے؟ صحیح۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں عامر الیاس رانا صاحب اور مظہر عباس صاحب۔ علی امین گنڈاپور صاحب صوبے کی وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے نہ کوئی کنڈیمنیشن ان کی جانب سے آئی ہے، نہ انہوں نے کوئی بیان دیا، نہ وہ نماز جنازہ میں موجود تھے۔ مجھے نہیں معلوم کہ انہیں بلایا نہیں گیا تھا، وہ خود نہیں گئے تھے، لیکن بہرحال وہ وہاں سے بھی غائب ہیں اور اڈیالہ کے پاس سے بھی غائب ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ علیمہ خان صاحبہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی علی امین کو یہاں آنا چاہیے اور جو ہدایات جاری کی گئی ہیں اس پر عمل کرنا چاہیے۔ تو آپ نے کہا تھا کہ وہ مشکل پوزیشن میں ہیں، دونوں اطراف سے دو مختلف چیزیں ہیں، اڈیالہ جانا اور شہداء کے پاس جانا۔ شہداء کے پاس جانا اخلاقی اسلامی کے علاوہ بطور چیف ایگزیکٹو ان کی مین ذمہ داری ہے کہ وہ وہاں پہنچتے،
اچھا اب وہ پھنس گئے نا، مخمصے کا شکار ہو گئے. کیا وہ خوفزدہ ہیں خوارج سے، جس پہ مولانا کی طرف سے، مولانا فضل الرحمان اور ان کے لوگوں کی طرف سے بڑے دعوے آئے ہوئے ہیں کہ یہ ان کے لوگ خراج بھی پیش کرتے ہیں ان کو، جو وہ تاوان وصول کرنا چاہتے ہیں طالبان ان کے لوگ دیتے ہیں، گورنمنٹ کے لوگ، وزراء پہ الزام لگائے. اچھا اس سے آگے چلیں، ایک تو ہے نا خوف، کہ کیا یہ خوف ہے یا ایک سیاسی خوف ہے کہ عمران خان کیا کہیں گے. کیا عمران خان اگر خود نہیں کر رہے، جس طرح سے 2-3 دن سے یہ چیزیں ہیں، خواجہ آصف کا بھی پرسوں شاید ٹویٹ آیا تھا کہ عمران خان نے پاکستانی فوج کی اس طرح ستائش نہیں کی جس طرح ہم نے ہندوستان کو، انڈیا کو شکست دی. اب اس سے ملا کے دیکھیں تو آپ جو پاکستان کے اندر کارروائیاں کر رہے ہیں اس کو تو آپ روکنے کی بات کرتے ہیں، اور جو فورسز شہید ہو رہی ہیں اس کے اندر اس کی کنڈمنیشن بھی نہ کر رہے ہوں، تو علی امین کا ذاتی کردار اس میں زیادہ کمزور نظر آ رہا ہے. کہ یہ عمران خان سے پوچھ کے تو نہیں کرنی نا انہوں نے کہ میں نے کرنی ہے کہ نہیں کرنی، یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے. دوسری ہے سیاسی طور پہ، جب اگر وہ عمران خان کے کہنے پہ یا اپنی وزارت اعلیٰ کو بچانے کے لیے اسلام آباد پہ ہر طرح سے چڑھائی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، کفن لے کے آتے ہیں، تو وہ پولیٹیکل لیڈر سے ملنے کے لیے وہ کہیں کہ جی یہ بالائے طاق میں رکھ رہا ہوں، یہ پروٹوکول میں نے چھوڑ دیا، میں پرسنل گاڑی میں اور پرسنل گارڈز کے ساتھ اڈیالہ آ رہا ہوں، اور میرا نام ڈالے منگل میں، جمعرات میں. اور وہ اگر ہفتے میں 2 دن 3 دن آئیں یہاں پہ چند گھنٹے کے لیے کھڑے ہوں تو سمبولک تو بنے گا نا کہ بھئی چیف ایگزیکٹو صوبے کا آیا کھڑا ہے، اس سے لیڈر سے نہیں مل رہے، پریشر بنے گا. لیکن انہوں نے تو نہیں کیا. اب یہاں پہ پارٹی کے اندر سے ان کے گروپنگ شروع ہو چکی ہوئی ہے کہ جی یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کھیل رہے ہیں. یہ کیسی اسٹیبلشمنٹ ہے جو شہداء کے جنازے پہ بھی نہیں آنے دیتی اور اڈیالہ جیل بھی نہیں جانے دیتی. یہ علی امین گنڈا پور کا ذاتی طور پہ میرے خیال میں غیر دانشمندانہ فیصلے ہیں. انہیں اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ بھی جڑ کے رہنا چاہیے، اور جو صوبے کی ذمہ داری ان کے ذمے ہے وہ اس میں انہیں عہدہ برا ہونا چاہیے، انہیں جنازوں پہ بھی جانا چاہیے، اور اپنے صوبے کے امن و امان کی سچویشن پہ ٹھیک ٹھاک تگڑی پوزیشن لینی چاہیے اور سچویشن کو سیٹ کرنا چاہیے. دیکھیں پولیٹیکل پارٹی کا سٹانس اور چیز ہوتی ہے، گورنمنٹ چلانا اور عام آدمی کی جان مال کا تحفظ بالکل اور چیز ہے. بالکل صحیح. تو اس میں اگر وہ رکھ سکیں، ادروائز وہ کہیں عمران خان کو کہ جی پھر لے لیں ذمہ داری یا خود چھوڑیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا آدھا تیتر آدھا بٹیر، بلکہ وہ کچھ بھی نہیں ہے. آدھا تیتر اور آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا. مظہر صاحب اڈیالہ کے باہر پہلے جو لاسٹ دفعے وہ آئے تھے اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا اور پھر انہوں نے کہا میں کورٹ میں جا رہا ہوں، اس کے بعد کہیں بھی نظر نہیں آئے. اور یہ بات بھی درست ہے کہ لسٹ میں بھی کہیں ان کا نام نہیں آتا کہ انہوں نے ملاقات کرنے کی درخواست کی ہے. وہ خود بھی نہیں جا پا رہے، جانا چاہ رہے. یہ کیا معاملات ہیں اس وقت تحریک انصاف کے؟ دیکھیں ایک تو جو عامر بات کہہ رہے تھے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ چیز یہ ہے کہ آپ ہر چیز چھوڑ دیں. اگر آپ شہداء کے جنازے میں جائیں گے، تعزیت کرنے جائیں گے، تو مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان آپ کو ہٹا دیں گے یا آپ کو شو کاز دے دیں گے یا آپ کو معطل کر دیں گے. مجھے بالکل بھی ایسا نہیں لگتا. یہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ امین جو ہے وہ علی امین گنڈا پور خوفزدہ ہو گئے، انہیں کسی قسم کے جو ہے وہ تھریٹ کا سامنا ہے ان کو، کیونکہ جو ان کی جو اس وقت سچویشن لگ رہی ہے وہ عجیب و غریب سچویشن لگ رہی ہے. یعنی جس طرح اگر آپ چلے جاتے جنازے میں تو کس نے کیا کہہ لینا تھا، آپ اگر ان کے گھر تعزیت پہ چلے جاتے تو ماں سوائے اس کے کہ جو دہشت گرد جو ہے جس طرح کی کارروائیاں کر رہے ہیں، اس میں جو کردار، جو رول ایز اے چیف ایگزیکٹو، بعض تو ہوتے ہیں نا پالیسی ڈیسیجن، کہ اس میں آپ کو ظاہر ہے پالیسی ڈیسیجن کے لیے آپ کو پارٹی ہیڈ کی جو ہے اجازت کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کے لیے ضروری ہوتا ہے ملاقات کرنا. لیکن بعض چیزیں جو ہوتی ہیں روایات ہوتی ہیں، اور ان روایات کو کبھی بھی کوئی جو ہے وہ نہیں کرتا. وہ روایات اگر آپ اپنائیں گے تو کوئی آپ کو کنڈیم نہیں کرے گا. تو مجھے لگ رہا ہے کسی فیئر کا، کسی خوف کا شکار ہے ابھی علی امین گنڈا پور. میں کہہ نہیں سکتا، لیکن جس طرح کا ان کا اب کنڈکٹ مجھے لگ رہا ہے اس میں مجھے یہ عنصر بھی جو ہے وہ نمایاں نظر آتا ہے. سر یہ کس چیز کا مطلب، ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ فیئر فیکٹر ہو سکتا ہے، بٹ فیئر فیکٹر ایون ان گیونگ اے اسٹیٹمنٹ اینڈ کنڈیمنگ دی اٹیک؟ نہیں، بیان میں نے کہا بیان دیکھیں جس صورتحال سے یہ صوبہ رہا ہے، دوچار رہا ہے، اس میں یہ سارے فیکٹرز موجود رہے تھے، اس میں یہ سارے فیکٹر رہے ہیں. فیئر فیکٹر بھی رہا ہے، کسی کے حق میں آپ نے بات نہیں کرنی، کسی کے خلاف بہت زیادہ بات نہیں کرنی، الفاظ کے چناؤ میں آپ نے احتیاط کرنی ہے. تو جو ہم نے طالبان فیکٹر دیکھا ہے ایک زمانے میں خیبر پختونخوا میں، آپ دیکھیں نا کہ اے این پی کیوں ٹارگٹ ہوئی،
ANP کے لوگ کیوں مسلسل مارے گئے, کیونکہ وہ تو یا کھل کر پیپلز بولتے پارٹی تھے. کے لوگ کیوں مسلسل مارے گئے. اس میں یہ عنصر, ایون میڈیا کے حوالے سے آپ بات کریں تو میڈیا کے حوالے سے بھی جو خطرات رہے ہیں اس میں بھی یہ چیزیں رہی ہیں, اور بہت سے ظاہر ہے ٹیلی ویژن پہ, ٹی وی چینلز پہ, خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں بہت احتیاط سے کام لیا جاتا تھا. تو اب ایز اے چیف ایگزیکٹو یا تو آپ اگر یہ نہیں سمجھتے کہ آپ اس کو ہینڈل کر سکتے تو چھوڑ دیں جگہ, کسی اور کے لیے راستہ جو ہے ہموار کریں. آپ نے جو رول پلے کرنا تھا آپ نے کر دیا, اس پر آپ بھلے بحث کرتے رہیں. تو میرا خیال ہے کسی کنفیوژن, کسی فیئر فیکٹر کا مجھے تو شکار کرتے ہیں علی امین گنڈاپور, ورنہ تو اس طرح کی جو روایتی چیزیں ہیں اسے کرنے میں تو کوئی بھی حرج نظر نہیں آتا. صحیح. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں عامر الیاس رانا صاحب اور مظہر عباس صاحب. حکومت سے تعلق رکھنے والے لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلڈ واٹر کو کس طرح سے ڈائیورٹ کرنا ہے, اس پر بھی ہمیں کام کرنا ہوگا. یعنی پھر وہ مجھے یاد آتا ہے وہ لنک جو کنالز تھا, 6 کنالز کا جو منصوبہ تھا. آپ کو لگتا ہے یہ ڈیمز کی کنسٹرکشن ہو, چاہے وہ کنالز کی ڈائیورژن والی بات ہو, اب یہ جو آنے والا ہے ریہیبلیٹیشن کے پروسیس کے بعد, یہ اس نظام میں کچھ جسے کہتے ہیں ایک طوفان ضرور برپا کر سکتا ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کا جو سٹانس ہے وہ بڑا واضح ہے واٹر ریزروائرز کو لے کر بھی اور لنک کنالز کو بھی لے کر. آپ نے بہت اچھا لنک کیا اس کو. میں سمجھتا ہوں میں بھی یہی بات آپ کے سوال کے ساتھ, اور ظاہر ہے جب فیلڈ مارشل کا بیان آیا تب بھی ہمارے ذہن میں یہ, اور ہر بندے کے ذہن میں آتا ہے کہ یہ کیوں بیان آیا. آئسولیشن میں بیان نہیں ہے, یہ ایک سوچی سمجھی سٹیٹمنٹ ہے, کوئی جذباتی گفتگو نہیں تھی. اور آپ ذہن میں رکھیں عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے پرائم منسٹر نے ایک کمیٹی بنائی تھی جو پاکستان کے اندر ان واٹر ریزروائرز کے لیے کہ جہاں تنازع نہیں ہے وہاں آپ ڈیم بنا دیں. اور اس میں جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں DGISI, ان کو بطور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ڈالا گیا, جس کا علی امین گنڈاپور نے کوئی 2 ہفتے پہلے اسلام آباد میں بیٹھ کے جرنلسٹوں کے ساتھ 2-3 دفعہ دفاع کیا کہ میں واحد آدمی تھا جو اس وقت کالا باغ ڈیم کی بات کر رہا تھا. اس میٹنگ کی میں بات کر رہا ہوں. تو جب یہ بات آ چکی ہے تو یہ بھی ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو نے بطور چیف ایگزیکٹو دی, اور جب ان کے پارٹی کے لیڈروں نے کہا یہ ذاتی بیان ہے تو انہوں نے کہا بالکل اگر عمران خان روکیں گے تو میں رک جاؤں گا, لیکن اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے صوبے کا رائٹ ہے. اب ہم جب شہداء کی بات کر رہے ہیں تو صوبے کے رائٹ پہ وہ بات نہیں کرتے کہ وہاں کیا ہے. تو اگر فیلڈ مارشل کے بیان کو لیں, میرے خیال میں اب وقت آ چکا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی نے نہروں پہ بہت بڑی سیاست کی ہے. وہ آپ سمجھیں کہ وہ زرداری صاحب کے لیے نا جولائی کی پچھلے سال کی میٹنگ کو جب لوگوں کو دکھایا گیا کہ انہوں نے تو خود میٹنگ کی تھی, کیونکہ کچھ لوگوں نے خبر دی کہ جی ان کو ہٹا دیا جائے گا کیونکہ انہوں نے لیک کیا, تو وہ ٹویٹ دکھایا گیا کہ یہ تو پریزیڈنسی نے ایشو کیا تھا. لیکن کوسچن آ گیا تھا کہ ان قوم پرستوں کو اکٹھا کس نے کیا, وسائل کس نے کیے, اور ان کو روک کوئی نہیں رہا تھا. تو یہ چیزیں دیکھتے ہوئے اب ہمیں نیشنل سطح پہ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح صوبوں کی ڈیبیٹ خواہ شروع کرائی گئی ہے تو اس کے اوپر گفتگو ہمارے ہر ایشو پہ ہونی چاہیے اور اوپن ڈیبیٹ ہونی چاہیے. آپ کا حامی ہے مخالف ہے, وہ راستہ تو بنے گا نا, اس کے بعد ہی ڈائلاگ ہونا چاہیے, چاہے وہ نیشنل میڈیم پہ ہو, اس کے اوپر وہ میٹنگز میں ہو, سیکرٹ میٹنگز میں ہو. لیکن جو پاکستان کے مسائل ہیں, جیسے اب ہمیں اربہ روپے صوبوں نے خرچ کرنے ان بارشوں سے, ان سیلابوں کے اوپر, کیونکہ ابھی تو ایک طوفان سیلاب کی صورت میں وہ ہے نا کہ لوگوں کی جان بچانی ہے. پھر جو مستقل نقصان ہو گیا ہے اس کے لیے کس IMF اور کس کے پاس جائیں گے؟ تو ہمیں مل بیٹھ کے کوئی قومی اسٹریٹجی بنانی پڑے گی. جیسے آبادی ہے جو نیشنل سیکورٹی کے لیے کچھ زاویوں کی تقریریں آپ نے اور میں نے سنی بھی ہیں, اس کے اندر یہ بھی رکھنا پڑے گا کہ جو مسائل مستقل بنیادوں پہ آ رہے ہیں سامنے, ہم آنکھیں کب تک بند کر سکتے ہیں؟ بالکل. تو مظہر صاحب آپ اس پر کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ ایک مسئلہ بن سکتا ہے؟ کیونکہ اب ترجیحی بنیادوں پر یہ کام لگ رہا ہے واضح طور پر کہ یہ سامنے آئیں گے, چاہے وہ ڈیمز کی کنسٹرکشن ہو یا پھر کنالز کا معاملہ ہو. دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا آج سے نہیں ہمیشہ سے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور وہ ہے بیڈ گورننس کا. اور یہ ساری چیزیں جو ملٹیپلائی ہوتی چلی گئی ہیں, جب چیزیں بالکل اپنے آخری نہج پہ پہنچ جاتی ہیں تب ہمیں خیال آتا ہے کہ ہاں کچھ کرنا چاہیے. یہ آپ اچھی گڈ گورننس سے کیا مراد ہے؟ اور یہ بات کہیں کسی جگہ فیلڈ مارشل نے بھی کی تھی. چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنے نہ لوکل باڈی سسٹم کو بہتر کیا, نہ آپ نے اپنی ان چیزوں کو, ابھی یہ یہاں سے اتنا جب سیلاب اترے گا, جب پانی اترے گا, جب چیزیں سیٹل ہوں گی, اور اس وقت تک پھر آپ اگلے سیلاب کے لیے تیار ہو جائیں. یعنی ہمارے پاس وہ وقت ہی نہیں ہے کہ جتنی تیزی سے آپ نے چیزیں کرنی ہیں.
जो चीज़ें ऐसे में होता क्या है माफ़ कीजिएगा, ऐसे में होता ये कि जो नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल चीज़ें हैं, जिसमें तनाज़ा नहीं खड़ा होता, जिसमें बहस और मुबाहिसा तूल नहीं पकड़ जाता, वो काम तो करें ना। उस काम के लिए किसने रोका है आपको? आपको एक अच्छी गवर्नेंस के लिए एक अच्छा लोकल बल्दियाती निज़ाम चाहिए, वो क्यों नहीं लाया जाता? वो क्यों नहीं मजबूत किया जाता कि आपको हर चीज़ वफाकी और सूबाई हुकूमत के ऊपर क्यों डाल दी जाती है? कैनाल का इशू हो, डैम का इशू हो, सूबों का इशू हो, ये सारी चीज़ें उस वक्त सर उठाती हैं जब तबाही जो है आ चुकी होती है। सही। जब आप बिल्कुल सेटल्ड होते हैं, उस वक्त हम दूसरे कामों में लग जाते हैं। इसको जो है सरफे नज़र किए हुए कि भाई आने वाला वक्त फिर तबाही लाएगा, आने वाले वक्त में फिर बारिशें होंगी, मौसमियाती जो तब्दीलियां हैं वो अनप्रेडिक्टेबल सी होती जा रही हैं चीज़ें। तो हम उसके लिए अपने आप को तैयार ही नहीं करते, हम सिर्फ बहस में लगते हैं। हम सिर्फ बहस करते हैं और कुछ नहीं। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। बहुत बहुत शुक्रिया मज़हर अब्बास साहब आपका, आमिर इलियास राना साहब आपका। सॉल्व फॉर टुडे, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।